अल्लाह इरशाद फरमाता है वल्लज़ीना मअहू अशिद्दउ अलल कुफ़्फ़ार, वो जो सरकार के साथ हैं काफिरों पर सख्त हैं, रुहमाउ बैनहुम, आपस में नरम दिल हैं, आपस में मोहब्बत फरमाते हैं, तराहुम रुक्कान सुज्जदा, और उनको तुम देखोगे तो कभी सजदे में पाओगे तो कभी रुकू में पाओगे, यब्तगूना फज़लन मिनल्लाह व रिदवाना, क्यों पाओगे सजदे और रुकू में? इसलिए कि वो अल्लाह की खुशी और उसका फजल तलाश करते हैं, यानी ऐसी इबादत करते हैं कि जब कभी तुम उन्हें देखोगे तो सजदे में पाओगे या फिर रुकू में। तो सजदा और जो रुकू है यहाँ तफसीर में लिखा है, इससे मुराद है हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फातिह खैबर। हज़रत अली को कौन नहीं जानता, सुबह कायनात तक, सुबह क़यामत तक इन्हें कोई भुला नहीं पाएगा। बहुत सारी खुसूसियत अल्लाह ने आपको अता फरमाई हैं। एक बड़ी खुसूसियत ये कि हज़रत मौला अली शेर खुदा काबे में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए? आप अंदाज़ा लगाइए, आप काबे में पैदा हुए, ये कितनी शान और शौकत वाली बात है कि एक बच्चा काबे में पैदा हो, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला। और एक खुसूसियत ये कि तन्हा वो अली हैं जिन्हें इजाज़त थी सरकार की तरफ से कि वो नापाक भी मस्जिद में रह सकते हैं। अली के अलावा किसी सहाबी को इजाज़त नहीं थी, तन्हा अली ऐसे हैं जिनको इजाज़त थी कि चाहे पाक हो नापाक हो लेकिन मस्जिद में रह सकते हैं, क्योंकि बिलादत काबे में है। अली की बात आ रही नहीं आ रही समझ में? अली काबे में पैदा हुए। अली है कौन? अली रज़ी अल्लाह ताला ये नौजवानों में सबसे पहले ईमान लेकर आए। फुक़हा ने फरमाया, किसी ने कहा कि 9 साल की उम्र थी, किसी ने कहा 10 साल की। आला हज़रत ने लिखा है कि आपकी तकरीबन 10 साल की उम्र थी, आप सरकार पर ईमान लेकर आए। इनकी ईमान लाने की वजह क्या है? ईमान लाने की वजह लिखा है कि एक मरतबा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और मेरे सरकार रात में अल्लाह की इबादत कर रहे थे, तो अली छुप के देख रहे थे। सरकार भी इबादत में थे, हज़रत खदीजतुल कुबरा भी इबादत कर रही थी, छुप कर देख रहे थे अली। जब नमाज से फारिग हो गए तो अली ने कहा कि आप लोग ये क्या कर रहे हो? तो सरकार ने फरमाया, हम अल्लाह की इबादत कर रहे हैं और इससे बेहतर कोई मज़हब इस्लाम है ही नहीं। और फरमाया कि अली मैं तुझको भी दावत देता हूँ कि तू ईमान ले आ। अली ने फरमाया कि मैं अभी ईमान तो लेके नहीं आऊँगा जब तक अपने बाप से मालूम ना कर लूँ। हज़रत अली के वालिद का नाम क्या है किसी को याद? अबू तालिब। बारहा आपने खुतबे में सुना होगा या वैसे भी सुनते रहते हैं। तो अबू तालिब इनके वालिद का नाम है। फरमाते हैं जैसी सुबह हुई हज़रत अली सरकार की बारगाह में आए और फरमाया कि मुझे सारी शर्तें मंजूर है, मैं ईमान भी ले आया। तो ये अली वो हैं। अल्लाह ने अली की शान इतनी बुलंद फरमाई है, बहुत सारी अहादीस करीमा हज़रत अली के शान मनाकिब फ़ज़ाइल में नाजिल हैं। मेरे सरकार ने बहुत कुछ फरमाया अली के बारे में। फरमाया मन कुंता मौला फ़ालियुन मौला हूँ। यौम गदीर खुम के दिन फरमाया, हिज्जतुल विदा जब पलटे मेरे सरकार, अली का हाथ पकड़ा और तमाम सहाबा को मुखातब करके फरमाया क्या? मन कुंतो मौला फ़ालियुन मौला हो, कि जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। जिसका मैं मौला हूँ उसका बोलो अली मौला है। मौला के माने आती है मददगार, रहबर, रहनुमाई फरमाने वाला। तो फरमाया जिसका मैं मददगार हूँ उसका अली भी क्या है? बोलो मददगार है। ये अली की शान है। एक मरतबा ऐसा हुआ, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सरकार की दावत फरमाई तमाम सहाबा के साथ। जितने सहाबा सरकार के साथ थे आए, कहा या रसूलल्लाह आपकी दावत है और तमाम सहाबा को लेके चलना जो आपके साथ हैं। बड़ा तारीखी वाक़या सुनना गौर से, इंशाअल्लाह ईमान ताज़ा हो जाएगा। सरकार मुस्कुराए, दावत कबूल की, तमाम सहाबा को लेके चले। हज़रत उस्मान गनी सरकार के कदम गिन रहे थे। जितने कदम उस्मान गनी के घर तक सरकार के गए, कदम गिनते गए। जब दस्तरख्वान पे पहुंचे तो खाना भी लाजवाब। तमाम सहाबा ने खाना खाया।
सरकार ने भी खाना तनाबुल फरमाया। आका फरमाते हैं, उस्मान गनी ये बताओ कि आपने मेरे कदम क्यों गिने? कहा या रसूलल्लाह, मैंने कदम इसलिए गिने हैं कि आपके कदम, जितने कदम मेरे घर तक पड़ेंगे ना, मैं उतने गुलाम आज़ाद करूंगा। मैं मोहब्बत देखें, इश्क़ मुस्तफ़ा देखें सरकार से। फरमाया कि जितने कदम या रसूलल्लाह आपके कदम मेरे घर तक हैं, मैं उतने गुलाम क्या करूंगा। उसमें अली भी मौजूद थे। हज़रत अली पलटे तो हज़रत फ़ातिमा फरमाती, मैंने देखा अली के चेहरे पे एक उदासी थी। आप औरतों का मिजाज तो जानते हैं। हज़रत फ़ातिमा समझ गई कि अली के जहन में ये बात है, काश कि मेरे पास भी होता तो आज मैं भी सरकार की ऐसी दावत करता जैसे मेरे भाई उस्मान गनी ने की है। हज़रत फ़ातिमा फरमाती हैं, अली तुम भी जाओ, सरकार की दावत करके आओ। अब अली घर देखें, फिर सरकार के सहाबा देखें। घर में तो कुछ है ही नहीं, दावत कहां से की जाए। फातिमा ने फिर कहा कि अली जाओ और सरकार से कहना आपकी भी दावत है और आपके तमाम सहाबा की दावत है। अली बा मुश्किल उठे वहां से, हज़रत फ़ातिमा का हुक्म तो जाना ही पड़ेगा, बिनते रसूल हैं। गए, सरकार से कहा, चेहरे पे उदासी थी, चेहरा नीचा किया, या रसूलल्लाह आपकी दावत है और आपके तमाम सहाबा की दावत है। सरकार मुस्कुराए, फरमाया मेरी बेटी फ़ातिमा की शान तो देखें आप, मेरी बेटी फ़ातिमा की शान तो देखें। अब अली का चेहरा यूं नीचे है। सरकार ये भी जानते हैं कि अली के पास है कुछ नहीं, गुलाम तो उस्मान गनी ने आज़ाद करी, ये कहाँ से गुलाम आज़ाद करेगा। सरकार ने नहीं पूछा। अब अली भी कदम गिनते गए, तमाम सहाबा एक दूसरे की तरफ देखने लगे, अली भी कदम गिनते गए। अब जब दस्तरखान पे पहुंचे तो सहाबा फरमाते हैं, हमने खाना तो बहुत खाए हैं, लेकिन जो खाना फातिमा के घर का था आज तक ऐसा खाना हमने नहीं खाया। अब जब खाना से फारिग हो गए तो सहाबा से मुखातब फरमाया मेरे सरकार ने, साहबा बताओ ये खाना कैसा है। कहा या रसूलल्लाह फिदा का अम्मी व अबी का आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान, या रसूलल्लाह इतना लजीज खाना, इतना उम्दा खाना हमने आज तक खाया नहीं है। आका फरमाते जानते हो ये खाना कहाँ से आया है? आका फरमाते ये जन्नती खाना है, जिब्रील लेकर आए हैं खाना। फातिमा की शान देखें। अब अली ने कहा फातिमा से, खाना तो खिला दिया, गुलाम कहाँ से आज़ाद करें। फातिमा की आंखों में आंसू थे। फरमाया परेशान मत होना, मुसल्ला बिछा दिया। अल्लाह से कहा मेरे मौला तू जानता है मौला कि फातिमा कभी भी अपने लिए कुछ तलब नहीं करती है। मेरे आका मुखातब हुए, साहबा सुनो, अली की शान देखें और हज़रत उस्मान गनी की सखाबत देखें। आका फरमाते हैं सुनो साहबा, उस्मान गनी की शान और सखाबत का आलम यह है कि उसने हर कदम के बदले एक एक गुलाम आज़ाद किया है। लेकिन मेरी बेटी की शान यह है कि जब मेरी बेटी फातिमा ने अल्लाह से दुआ की है तो अल्लाह ने हर एक के गुलाम को दोज़ख से आज़ाद किया है। देखें ये फातिमा का और ये अली का मियार है। आज हम उन्हीं के मानने वाले हैं। तो हज़रत अली के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। फिर ये अली का आज यौम विसाल है। फ़ुक़हा ने फरमाया कि हज़रत अली 19 रोज़े में विसाल फरमाया, बाज़ फ़ुक़हा ने फरमाया नहीं 21वां रोज़ा मगरिब के बाद, यही कौल मोतबर है। तो हज़रत अली की शान देखें आप, अल्लाह ने कि अली को कैसा मकाम अता फरमाया। फिर एक हदीस में आका इरशाद फरमाते हैं, मेरे आका ने इरशाद फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन वाबुहा। आका इरशाद फरमाते हैं कि मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसके दरवाज़ा हैं। मैं इल्म का क्या हूँ बोलो? शहर, और अली उसके कौन है? दरवाज़ा हैं। बगैर दरवाजे के कोई शहर में दाखिल हो ही नहीं सकता। और एक हदीस में फरमाया मन अहब्बा अलीयुन फ़क़त अहब्बनी। आका इरशाद फरमाते हैं कि जिसने अली से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की। मकाम अली देखें आप। सिद्दीक़ अकबर आए अली की बारगाह में, कहा मुबारक हो। अली से कहा कि मुबारक हो, कैसी मुबारकबाद? कि मेरे आका ने इरशाद फरमाया है कि जो जन्नत का टिकट उसी को मिलेगा जिसको अली कह दें। जन्नत में जाने का टिकट उसी को मिलेगा जिसको अली कह दें। अली मुस्कुराए, फरमाया सिद्दीक़ तुझे भी मुबारक हो। मेरे आका ने इरशाद फरमाया है कि अली उसी को टिकट देना जो सिद्दीक़ से मोहब्बत करता हो, उसी को इजाज़त देना जो किससे मोहब्बत करता हो बोलो? सिद्दीक़ से मोहब्बत करता हो। ये मकाम है साहबा का। अरे आप लोग हिस्ट्री पढ़ो जरा, हिंदी में ही किताब ले आओ, अगर उर्दू नहीं आता तो हिंदी में ले आओ, पढ़ के देखो तो रोज आओगे इंशाअल्लाह ताला। सहाबा इकराम की ये कहानी है। अली फ़ातिह खैबर हैं। तो मेरे सरकार जब हज़रत अली ईमान ले आए तो एक मरतबा सिद्दीक़ को झंडा दिया
جاؤ خیبر کو فتح کر کے آؤ۔ صدیق اکبر گئے اور اپنی کمان میں صحابہ کو لے کے گئے، لیکن فتح نہیں ہوا خیبر۔ پھر عمر کو دیا، عثمان غنی کو دیا، بدیگر روایت بہت سارے صحابہ کو جھنڈا دیا، لیکن علی سرکار نے فرمایا کہ آج میں ایسے سخت کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا اسلام کا جو فاتح خیبر ہوگا۔ تمام صحابہ ایسے بیٹھے تھے، ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے اور فرمایا کون وہ خوش نصیب انسان ہوگا کہ جس کے ہاتھ میں میرے سرکار وہ جھنڈا دیں گے جو فاتح خیبر ہوگا۔ ہر انسان اپنے بارے میں سوچنے لگا۔ صدیق کہتے ہیں شاید میں ہو سکتا ہوں، عمر کہتے ہیں شاید میں ہو سکتا ہوں، تمام صحابہ ایک ایک کر کے سوچتے ہیں۔ آقا فرماتے ہیں اين علی بن ابی طالب، صحابہ سے فرمایا کہ علی کہاں ہیں؟ کہا یا رسول اللہ وہ ان کی آنکھیں دکھ رہی ہیں، وہ تو بیمار ہیں۔ آقا فرماتے ہیں علی کو بلاؤ۔ علی کو بلایا گیا اور فرمایا علی آج اسلام کی باغ ڈور تمہارے ہاتھ میں ہے، آج اسلام کا جھنڈا تمہارے ہاتھ میں ہے۔ اور علی کے بارے میں فرمایا علی یہ وہ بندہ ہے کہ جس سے اللہ بھی محبت کرتا ہے اور مصطفیٰ بھی محبت کرتے ہیں۔ گئے میرے علی گئے، صحابہ کرام گئے۔ اب دیکھیں فاتح خیبر آپ کا لقب ہے۔ ایک بہت بڑا پہلوان تھا مرحب، جس کے قبضے میں یہ وہ تھا خیبر، اس کا مالک بھی تھا۔ اس نے ایک دن خواب دیکھا، میں بتا دوں انشاءاللہ ایمان تھا، اس نے خواب دیکھا کہ ایک شیر آیا، اس نے مجھے پھاڑ دیا، چیر فار کر دیا۔ یہ سو رہا تھا، مرحب نے خواب دیکھا ایک شیر آیا ہے اچانک، اس نے مجھ پہ ایسا حملہ کرا کہ میرے 2 ٹکڑے کر دیے۔ یہ فرماتا میں بیدار ہوا تو میرے پورے جسم پہ پسینہ تھا۔ اس دن سے فرمایا میں ڈر گیا، اور فرمایا پھر میں نے کھول پہنا لوہے کا، میں ڈر گیا۔ فرماتے ایک لمبے زمانے کے بعد علی گئے، علی نے جانے کے بعد اپنا تعارف کرایا۔ پہلے تو مرحب نے کہا قد علمت خیبر انی مرحبت شاکر الصلاح بطن المجرب۔ مرحب نے کہا کہ علی تم نہیں جانتے میرا نام مرحب ہے، مجھے خیبر بھی جانتا، خیبر کے لوگ بھی جانتے ہیں۔ پھر حضرت علی نے جواب فرمایا، آپ فرماتے ہیں انا الذی فسمتنی امی حیدرہ، فرمایا مرحب تم نہیں جانتے میری ماں نے میرا نام بولو کیا رکھا ہے؟ حیدر رکھا ہے۔ اور فرماتے جب میں نے اتنا سنا حیدر رکھا تو میرا ذہن گیا خواب کی طرف۔ مرحب کہتا میرا ذہن کہاں گیا کہ ایسا تو نہ ہو وہ شیر یہی ہو، ٹینشن بڑھ گئی، کہیں ایسا تو نہ ہو وہ شیر۔ علی فرماتے کیا ہوا، خواب یاد آ گیا کیا؟ علی نے آواز دی کہ خواب یاد آ گیا۔ اب فرماتا میں کانپنے لگا یار، اب چھپ بھی نہیں سکتا، بزدلی ہے۔ پہلے کے دور میں ایک بات تھی جو وعدہ کر دیا چاہوں نسلیں ختم ہو جاتی لیکن پیچھے نہیں ہٹتے تھے۔ اب دیکھیں لکھا ہے، روایتوں میں آیا ہے، علی نے فرمایا تو دروازہ کھول دو یا پھر تیار ہو جاؤ۔ اللہ نے وہ طاقت حضرت علی کو دی ہے، 40 صحابہ جس خیبر کو ہٹا نہیں سکتے، حضرت علی نے فرمایا کہ وہ ایک ہاتھ سے اٹھا کر اپنی پیٹھ پہ لاد لیا اور تمام صحابہ اس پر چڑھ کے پھر اندر چلے گئے۔ اور جب حضرت علی کا مقابلہ مرحب سے ہوا تو جیسی دیکھا تو کہتا میرا دل پگھل گیا، میرا دل، اور ایک ایسی تلوار کی ضرب کری کہ آپ کی تلوار اس کے سر سے لگ کے سینہ تک آ گئی، ایک ہی میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ اور جب ظاہر بات ہے بادشاہ ختم تو رعایا خود بخود ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ کی پناہ یہ علی کی شان ہے۔ تو وہ مرحب کہتا جو میں نے خواب دیکھا تھا نا وہ یہی خواب تھا کہ آنے والا علی ہوگا اور وہ شیر علی ہی ہوگا۔ تو یہ علی ہیں، علی کو اللہ نے بڑا مقام عطا فرمایا، بڑی شان و شوکت ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ تو آپ کا جو وصال بکمال ہوا یہ مغرب کی نماز کے بعد، آپ کو زہر بھی دیا گیا، آپ پہ حملہ کیے گئے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان دیکھیں آپ۔ اور حضرت علی شیر خدا نے فرمایا، وصیت فرمائی وصال سے قبل، فرمایا علم مومن کی گمشدہ پونجی ہے کہ جہاں بھی پاؤ اسے لے لو۔ علم جو ہے مومن کی گمشدہ کیا ہے؟ پونجی ہے۔ انسان تو مال تلاش کرتا ہے کہ کہتا میری زندگی تو مال ہے بھائی۔ علی فرماتے ہیں علم تمہاری حفاظت کرے گا اور تم مال کی حفاظت کرو گے۔ علم تمہارے پاس ہے تو وہ کیا کرے گا بولو، اور اگر مال تمہارے پاس ہے تو تم مال کی کہیں مال کم نہ ہو جائے۔ پھر علی فرماتے ہیں کہ مال خرچ کرنے سے کم ہوتا ہے
اور علم بانٹنے سے زیادہ ہوتا ہے۔ پھر علی فرماتے ہیں مال سے قبر میں تاریکی پیدا ہوگی اور علم سے قبر میں نور پیدا ہوگا۔ پھر علی فرماتے ہیں، علی یہ فرمایا کہ علم میرے اللہ کی صفت ہے اور مال قارون کی صفت ہے۔ بات آ رہی نہیں آ رہی سمجھ میں؟ علی فرماتے ہیں جس نے علم کو پا لیا اس نے خدا کو پا لیا، جس نے مال کو پا لیا اس نے قارون کو پا لیا۔ علی کا فرمان ہے یہ۔ آج لوگ بے انتہا مال سے محبت کرتے ہیں۔ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون، قرآن نے 30ویں پارے میں فرمایا لوگوں کی لالچ کی عالم یہ ہے کہ وہ مال کو طلب کرنے کی حالت میں قبر کا منہ دیکھ لیں گے۔ وقت ایسا آ جائے گا کل کریں گے کہ یہ کام کل کریں گے، کار امروز فردہ میفغن۔ فقہا فرماتے ہیں کہ آج کا کام کل پہ مت ٹال بندے، اللہ نے تجھے وقت دیا تو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لے۔ تو کل کرے گا، تیرا کل کبھی پلٹ کے بس جبھی کل آئے گا کہ تو 4 کاندھوں پہ لدا ہوگا۔ ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں 5 جاتے ہیں 4 پھرتے ہیں۔ حالات فرماتے ہیں ہائے غافل، فرمایا ہم لوگ غافل ہیں، وہ کیا جگہ ہے جہاں 5 جاتے ہیں؟ اشارہ فرمایا قبرستان ہے۔ ایک غافل انسان کل کرتا ہے کہ کل کا دن نکلے گا تو نمازی بن جاؤں گا، کل کا دن نکلے گا تو میں گناہوں سے توبہ کر لوں گا۔ فرمایا تیری زندگی کا کل تو کبھی آنے والا نہیں ہے، اور جس دن کل آئے گا وہ تیری موت کا دن ہوگا تیری۔ اور فرمایا غافل سوچ تو 5 جاتے ہیں قبرستان، پلٹ کے 4 آتے ہیں، جانے والے تو پلٹ کے نہیں آتا۔ تو اللہ نے ہمیں یہ توفیق دی ہے، عقل بھی دی، فہم بھی دی، سوچ بھی دی ہے نا، ساری چیزیں دی ہیں۔ تو اللہ سے ڈرو، موت آنے والی ہے، ہر انسان اس کا ذمہ دار ہو۔